बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। हेडलाइंस आपने जानी प्राइम टाइम बुलेटिन के साथ मैं हूँ आयशा अंसारी। मैं हूँ यासिर रशीद और मैं हूँ इशाल सुलेमान। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे इस खबर के साथ। फैसल वावड़ा ने झूठा बयान हल्फी जमा कराया। कागजात नामजदगी के वक्त फैसल वावड़ा इंतखाब लड़ने के लिए अहल नहीं थे। इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ के सेनेटर फैसल वावड़ा को ताहयात नाअहल करार दे दिया। इलेक्शन कमीशन ने फैसल वावड़ा को डी नोटिफाई कर दिया है। सेनेट की नशिस्त खाली करार दे दी गई। फैसल वावड़ा ने वज़ीर आज़म से राबिता कर लिया। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन का फैसला चैलेंज करेंगे। दोहरी शहरियत केस में तहरीक इंसाफ के रहनुमा फैसल वावड़ा ताहयात नाअहल करार। मुख्तसर फैसले में इलेक्शन कमीशन ने 2 माह में फैसल वावड़ा को कौमी असम्बली की तनख्वाहें और बरात वापस करने का हुक्म भी दे दिया। इलेक्शन कमीशन ने 10 मार्च को फैसल वावड़ा के बतौर सेनेटर इंतखाब का जारी नोटिफिकेशन भी वापस ले लिया। इलेक्शन कमीशन ने फैसल वावड़ा के बतौर रुकने कौमी असम्बली सेनेट इलेक्शन में दिए गए वोट को भी गलत करार दिया। इलेक्शन कमीशन ने केस का तहरीरी फैसला भी जारी कर दिया। 27 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर राजा सुल्तान ने तहरीर किया। फैसले में कहा गया फैसल वावड़ा को 3 रुकनी कमीशन ने मुतफ़िका तौर पर नाअहल किया। आर्टिकल 62(1)(f) के तहत नाअहल किया गया। कागजात नामजदगी के वक्त फैसल वावड़ा इंतखाब लड़ने के लिए अहल नहीं थे। फैसल वावड़ा ने झूठा बयान हल्फी जमा करवाया, खुद को अपने कंडक्ट से मशकूक बनाया। फैसल वावड़ा ने बतौर MNA सेनेट इलेक्शन में वोट डाला। बतौर MNA वोट डालने के बाद खुद को बतौर सेनेट उम्मीदवार पेश कर दिया। गलत बयान हल्फी जमा करवाने पर फैसल वावड़ा का सेनेट का नोटिफिकेशन वापस किया जाता है। फैसला आने के बाद फैसल वावड़ा ने वज़ीर आज़म से राबिता करके मुशावरत की। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने कहा कि इलेक्शन कमीशन के फैसलों का सबको पता होता है। जाएंगे अब फैसल फैसल के बिल दिल जाएंगे। वो तो फैसला ही इलेक्शन कमीशन का तो फैसले पहले ही पता होता है। ज़राए के मुताबिक फैसल वावड़ा कानूनी टीम से मुशावरत के बाद फैसले को चैलेंज करेंगे। फैसल वावड़ा ने फैसले की कॉपी हासिल करने के लिए इलेक्शन कमीशन से रुजू कर लिया। बिलावल भुट्टो ने हुकूमत के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया। मुल्तान में जलसे के दौरान कहा लॉन्ग मार्च से पहले ही कामयाबियां मिलना शुरू हो गई। तहरीक इंसाफ की मजीद विक्टिम भी टूटेंगी। आप घबरा नहीं रहे तो हमारे मार्च से पहले असेंबली तोड़ दें। आप बुज़दिल हैं, अदम एहतमाद में भी हारेंगे और आम इंतखाबात में भी। फैसला कर लिया है अवामी मार्च 27 फरवरी को कराची से निकलेंगे। इस कठपुतली हुकूमत के खिलाफ, इस सिलेक्टेड हुकूमत के खिलाफ ऐलाने जंग किया है। पहले दिन से हम इस कठपुतली का मुकाबला करते रहे। जब हम दूसरे जमातों के साथ काम कर रहे थे और वो बाय इलेक्शन से भागना चाहते थे, PTI के लिए खुला मैदान छोड़ना चाहते थे, तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कहा कि बाकियों ने भागना है तो भागो, हम मैदान में डटे रहेंगे, हम इनका मुकाबला करेंगे। और हमने वजीर आजम के घर में घुस के उसको शिकस्त दिलवाया। आपका मार्च शुरू होने से पहले इमरान के विकेटें गिरने शुरू हो गए हैं। बुज़दिल है आपका वजीर आजम। अगर आप बुज़दिल नहीं हो, अगर आप इन आवाम से नहीं डरते हो तो हमारा मार्च की जरूरत ही नहीं होगा। हमारा मार्च से शुरू होने से पहले आप असेंबली तोड़ दें। इन हाउस तब्दीली के लिए मुस्लिम लीग नून फ्रंट फुट पर आ गई। वज़ीर आज़म के खिलाफ रवामा तहरीक अदम एतमाद का इम्कान भी है। शहबाज शरीफ PDM के सरबराह मौलाना फजल रहमान को भी एतमाद मिलेंगे। हमजा शहबाज ने KPK, सिंध और पंजाब के पार्टी सुदूर को लाहौर बुला लिया। ये रिपोर्ट देखिए। इन हाउस चेंज बड़ी गेम। अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात मुस्लिम लीग नून भी मुतहर्रिक हो गई। मुस्लिम लीग नून के कायद ने पार्टी सदर शहबाज शरीफ को तहरीक अदम एतमाद के लिए फ्रंट फुट का ऑप्शन दे दिया। पार्टी ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ रवा माही तहरीक अदम एतमाद लाने का इम्कान है। शहबाज शरीफ PDM सरबराही इजलास से कबल मौलाना फजल रहमान को एतमाद मिलेंगे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा साद रफीक का कहना है कि PDM के इजलास में अहम फैसले होंगे। बिफोर टाइम बाज़ हमारे दोस्त जो हैं वो बिफोर टाइम बातें करते हैं, तो मेरा ख्याल है बिफोर टाइम दावे नहीं करने चाहिए। बहरहाल ये दुरुस्त है कि पहली बार PMLN अदम एतमाद का जो इक़दाम है उस पर संजीदगी से सोच रही है और PDM में
भी इस पर बात होगी। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने वज़ीर आज़म की तकरीर को तहरीक अदम एतमाद की कामयाबी का ऐलान करार दे दिया। कहते हैं कि तकरीर से लगता है कि इमरान खान के घबराने और अवाम के सुकून के दिन करीब आ गए। हमजा शहबाज ने KP के सिंध और पंजाब के पार्टी सदूर को लाहौर बुला लिया। जराये के मुताबिक हमजा शहबाज ने पार्टी रहनुमाओं को नंबर्स गेम की बयानबाजी से रोक दिया। पंजाब में मुमकिन अदम एतमाद के पेश नजर अरकान असम्बली को लाहौर में रहने की हिदायत कर दी गई। सीनियर पार्टी रहनुमाओं को आजाद अरकान से राब्तों का टास्क दे दिया गया। बुलेटिन में वक्त तो एक ब्रेक का। आप देखते रहिए 92 न्यूज़ UK। पाकिस्तानी हाई कमिश्नर मुअज़्ज़म अहमद खान की जानिब से ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के मसाइल के हल के लिए खुली कचहरियों का सिलसिला जारी है। 13वीं खुली कचहरी में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की और अपने मसाइल के हल के साथ साथ तजावीज़ भी पेश की। मज़ीद तफसीलात ब्यूरो चीफ UK गुलाम हुसैन अवान की इस रिपोर्ट में। पाकिस्तानी हाई कमिश्नर मुअज़्ज़म अहमद खान ने बरतानिया में मुकीम पाकिस्तानियों के साथ 13वीं वर्चुअल खुली कचहरी का इनकाद किया, जिसमें कम्युनिटी मेंबरान की बड़ी तादाद ने शिरकत की। हाई कमिश्नर मुअज़्ज़म अहमद खान ने ओवरसीज पाकिस्तानियों के फीडबैक पर कौंसलर सर्विसेज और पाकिस्तान में जायदाद के मामला से मुतल्लिक शिकायत का अज़ाला किया। उन्होंने कम्युनिटी मेंबरान को यकीन दिलाया कि उनकी शिकायत पाकिस्तान में मुतल्लिका हुकाम के साथ उठाई जाएंगी और उनके हल के लिए भरपूर कोशिश की जाएगी। इस मौके पर शुरका ने पाकिस्तानी हाई कमिश्नर मुअज़्ज़म अहमद खान को न सिर्फ अपने मसाइल से आगाह किया बल्कि सर्विसेज में बेहतरी के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ भी पेश की। इस मौके पर पाकिस्तानी हाई कमिश्नर ने ओवरसीज पाकिस्तानियों के मसाइल के हल के लिए फौरी तौर पर अमले को हदायत जारी की। ओवरसीज पाकिस्तानियों ने हाई कमीशन के अमले की खिदमात को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की हदायत के मुताबिक पाकिस्तानी हाई कमीशन लंदन में हर माह वर्चुअल खुली कचहरी का इनकाद किया जाता है, जिसमें ओवरसीज पाकिस्तानी बड़ी तादाद में शिरकत करके अपने अपने मसाइल से आगाह करते हैं। इन खुली कचहरियों से बरतानिया में बसने वाले ओवरसीज पाकिस्तानियों को भरपूर रिलीफ मिलता है। गुलाम हुसैन अवान, ब्यूरो चीफ, 92 न्यूज़ UK। लंदन में मुस्लिम लीगी रहनुमा निहाल हाशमी के 92 न्यूज़ के साथ ख़ुसूसी नशिस्त मुल्की सूरत हाल पर खुलकर गुफ्तगू की। बोले अदम एतमाद की तहरीक से ज़्यादा ज़रूरी वोट को इज्जत देना है। पार्लिमानी और पार्टी सियासत में फ़र्क होता है। नून लीग में दड़ेबंदी नहीं है, सोच का फ़र्क हो सकता है। नवाज शरीफ पाकिस्तान के हर दिल अजीज़ लीडर और पाकिस्तानियों की उम्मीद है। वो कारकुन और पार्लिमान दोनों से मुशावरत करते हैं। कराची में अभी क़यादत का फुकदान है। गालिब अक्सरियत मियां नवाज शरीफ की जानिब देख रही है। निहाल हाशमी ने मज़ीद क्या कहा, आइए देखते हैं। जी बिल्कुल, हमारे साथ इस वक्त लंदन में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अहम रहनुमा और सेंटर निहाल हाशमी साहब मौजूद हैं। इनसे पूछते हैं, सबसे पहले इनसे ये पूछते हैं कि इनके लंदन आने का मकसद क्या है। पाकिस्तान की सियासत इस वक्त जो है वो बड़ी गर्मा गर्म है। लंदन के अंदर अहम फैसले हो रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम साहब। वालेकुम सलाम। आज लंदन में पहुँचे हैं, क्या वजह? सदियों से पाकिस्तान और बर सग़ीर की सियासत लंदन की गिर्द ही घूमती है, तो वो एक रिवायत। और दूसरी बात है, पाकिस्तान के सबसे हर दिल अजीज़ लीडर और पाकिस्तान के लोगों की उम्मीद मोहम्मद नवाज शरीफ साहब लंदन में हैं, तो उनकी ज़ियारत को आएँ। अच्छा निहाल साहब, आप बताएं कि मुस्लिम लीग नून, अगर हम कराची का सिंध का जिक्र करें तो वहाँ पर प्रेजेंस ना होने के बराबर है, इतने अहम रहनुमा होने के बावजूद। इसकी क्या वजह? देखिए, ये आपके नज़र में होता है। पिछले इलेक्शंस में मुस्लिम लीग नून सिंध की दूसरी बड़ी सियासी जमात बन के उभरी थी बल्दियात में 2015 में, और 2018 में जिस तरह से RTS बैठाया गया और जिस तरह से सिलेक्शन किया गया, वो एक सबसे बड़ी वजह है। अच्छा निहाल साहब, लंदन में मुस्लिम लीग नून के कायद भी हैं यहाँ पर, और कहा जा रहा है कि आने वाले दिनों के अंदर अहम फैसले होने जा रहे हैं। क्या आप भी इस मशावरत का हिस्सा होंगे? ये तो मेरे कायद के ऊपर मुनहसर करता है। वो अब किसी भी अपने अदना कारकुन से भी मुशावरत करते हैं और बड़े से बड़े क़यादत से भी मुशावरत करते हैं। ये उनकी अंदर एक विजनरी लीडर है कि जो अपने पार्लिमान से भी मुशावरत करते हैं और अपने आम कारकुनों से मुशावरत करते हैं। आने वाले दिनों में सियासी मंजरनामा किस तरह देख रहे हैं कि कोई जिस तरह सियासी चालें चली जा रही हैं कि अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हो सकती है? देखिए, अदम एतमाद की तहरीक से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है पाकिस्तान में सही मानों में जमहूरी निज़ाम। जिस काम के लिए नवाज शरीफ साहब जद्दोजहद कर रहे हैं, वोट को इज़्ज़त दो। एक बार ये तहरीक और वोट को इज़्ज़त देना बेहतर हो जाएगा तो पाकिस्तान के बहुत सारे मसाइल खुद ब खुद हल हो जाएंगे। नहीं, आपने किया कि नवाज शरीफ साहब जमहूरी की जद्दोजहद कर रहे हैं, लेकिन हमने देखा कि आर्मी चीफ की एक्सटेंशन के ऊपर तो उन्होंने वोट दे दिया। उस पर क्या कहेंगे? देखिए, पार्लिमानी सियासत और है और जो पार्टी की सियासत है वो और है। जिस ज़माने में वोट डाला गया उस ज़माने में मोहम्मद नवाज शरीफ साहब
उस दौर में पार्लियामान के मेंबर नहीं थे। तो इसके लिए नवाज शरीफ साहब नहीं, उनकी पार्टी के सारे लोगों ने वोट दिया। वहाँ पे पार्लिमानी पार्टी से ये सवाल किया जाए तो ज़्यादा मुनासिब होगा। ये वो लोगों से नहीं कर सकते आप सवाल जो पार्लियामान से बाहर हैं। अच्छा, दूसरे ये बताएं कि ये भी आमतौर पे तासर दिया जा रहा है कि नून लीग के अंदर कई धड़े बने हुए हैं। कोई शाहिद खान अब्बासी साहब हैं, मरियम नवाज साहबा हैं और शहबाज शरीफ साहब हैं। तो अगर कल को कोई चांस ऐसा बनता है तो कौन जो पार्लिमानी लीडर कौन होगा? जिसे मोहम्मद नवाज शरीफ साहब चाहेंगे वही पार्लिमानी लीडर होगा। धड़े कोई नहीं है, इस तरह से हज़ारों धड़े हैं। हर कारकुन नवाज शरीफ की तरफ देखता है, हर कारकुन अपने आप को नवाज शरीफ का सबसे बड़ा कारकुन समझता है। तो इस तरह के धड़े, ये अपनी सोच अलग हो सकती है, लोगों के थॉट प्रोसेसिंग अलग है, पार्टी और क़यादत और नारा और नज़रिया एक है। अच्छा निहाल साहब, ये हमने देखा है कि जो मुस्लिम लीग नून के अंदर एक सोच है कि जो गैर सियासी कुव्वतें हैं उनका दबाव बर्दाश्त नहीं किया जाता और उनका सियासत में जो मुदाखलत की मुखालिफ हैं, लेकिन जो सियासी वर्कर इस चीज़ की मुखालफत करते हैं उनको पार्टी से निकाल दिया जाता है। क्या कहेंगे? नहीं, इस तरह किसी भी कारकुन को नहीं निकाला गया है। मुख्तलिफ इल्ज़ामात हैं। ये तो सोच बहुत अच्छी सोच है, ये कायद आज़म की सोच है कि गैर सियासी लोगों को सियासत में मुदाखलत, उससे मुल्क की तरक्की बहुत मुतासिर होती है। जिनका काम है इंजीनियरिंग करना उनको इंजीनियरिंग करने दें, जिनका काम है सेहत पे उनको सेहत, जो साइंटिस्ट हैं उनको साइंस में इजादात करने दें, जो दिफा पे मामूर है उनको बॉर्डर पे रहना चाहिए ताकि हमारा मुल्क अंदर महफूज हो। और जो अंदरूनी काम करने वाले पुलिस और लॉ इन्फोर्सिंग है उनको अपना काम करते देना चाहिए। जो दुनिया में एक तरीक़ेकार है, जो ताजिर है उसको तिजारत करना चाहिए, सियासतदानों को सियासत करना चाहिए। तो ये सोच ठीक है। अच्छा, दूसरा ये आप कराची की सियासत को बड़ी अच्छी तरह समझते हैं। कराची की लीडरशिप लाहौर के अंदर शहबाज शरीफ से मुलाकातें कर रही है, क्या समझते हैं इसका आउटकम हो सकता है आने वाले दिनों में? देखिए, कराची की लीडरशिप अभी बिल्कुल खाली है। जो लोग अब उस लिहाज से कहें तो कराची के आउट ऑफ 22 सीट्स MQM के पास 1/4 सीटें हैं। कराची की गालिब अक्सरियत मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की तरफ देख रही है और मुझे यकीन है कि अगले इलेक्शन में मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने अपनी जिन कैंडिडेट को खड़ा किया और हमारी पार्टी अगर एक भरपूर कैंपेन करेगी कराची में तो 22 में से इंशाअल्लाह ताला हम निस्फ से भी ज़्यादा सीटें जीत जाएंगे। हफ्ता यकजहती कश्मीर के सिलसिले में बर्मिंघम में तहरीक कश्मीर बरतानिया ने सेमिनार का एहतमाम किया, जिसमें मिडलैंड भर से तहरीक के कारकुनों के अलावा दीगर कम्युनिटी रहनुमाओं ने भरपूर शिरकत की और मकबूजा कश्मीर में भारतीय मजालिम का शिकार निहत्ते कश्मीरी बहन भाइयों से इजहार यकजहती किया। मजीद अहवाल जानेंगे बर्मिंघम से आबिद कासमी की रिपोर्ट में। जब तक के मेरी जान रहे तुझ पर सदके तेरे महबूब पर कुर्बान रहे। तहरीक कश्मीर बरतानिया बर्मिंघम ब्रांच के ज़ेर एहतमाम हफ्ता यौम यकजहती कश्मीर के सिलसिला में तकारीब का सिलसिला जारी है। पैगाम इस्लाम मस्जिद के कम्युनिटी हॉल में इस हवाले से सेमिनार हुआ, जिसमें बर्मिंघम भर से तहरीक कश्मीर के कारकुनान के अलावा दीगर कम्युनिटी रहनुमाओं ने भी भरपूर शिरकत की। मकबूजा कश्मीर से तहरीक आज़ादी के सरगर्म रुकन मुजम्मल अयूब ठाकुर ने ऑनलाइन खिताब करते हुए ब्रिटिश नौजवानों को ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाही देते हुए कहा कि इस वक्त हम कैद की जिंदगी गुजार रहे हैं। आप लोगों का काम है कि दुनिया को हमारी मुश्किलात से आगाही दें, हमारी आवाज बने, आपकी आवाज दुनिया सुनेगी। Every single day, आज सुबह in the morning, two people, two brothers, two sons laid down their lives fighting for the cause of Kashmir. This morning, they showed their solidarity. I ask you, how will you show yours? We aren't asking you to pick up guns. We aren't asking you to pelt stones. We aren't asking for any form of violence. We are asking you, what is your solidarity with Kashmir? आप क्या दे सकते हैं? आप क्या कर सकते हैं? Crosses the borders of Nepal, crosses the borders of Burma, of Sri Lanka, of even Pakistan, even Afghanistan, even Iran, to the extent they want to take over Saudi Arabia. And if you want evidence of this even further, they call Makkah Haram Sharif, Hamara Qaada. They call it Makeshwar Mahadev Temple. मोहम्मद गालिब सदर तहरीक कश्मीर यूरोप, कमर अब्बास सदर बर्मिंघम, चौधरी इकरामुल हक, ख्वाजा सुलेमान, अब्दुल करीम साकिब और दीगर ने सेमिनार से खिताब करते हुए कहा कि जिस रोज इस मसला को संजीदगी से लिया गया और पॉइंट स्कोरिंग की बजाय हकीकत पर बातचीत हुई तो ये मामला हल हो जाएगा जो दोनों ममालिक के मफाद में है। मुकर्रीन का कहना था मसला कश्मीर न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि भारत के लिए दिन ब दिन नए नए चैलेंजेस पैदा कर रहा है जो खित्ते के अमन, सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए बहुत बड़ी रुकावट है। इस साल कश्मीर के हवाले से तकरीबात गैर मामूली तौर
طور پر زیادہ رہیں، جو کہ خوشائند بات ہے۔ وہاں کی قیادت نے اکٹھے ہو کر کشمیریوں کے ایک نیا جو ہے وہ گائیڈ لائن دی تھی اور وہ اوپر کے سامنے آئے تھے اور وہ انہوں نے انڈیا کے خلاف جو ہے وہ برسر پیکار ہوئے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ ہم بہت ہو چکا۔ جمہوریت اس چیز کا نام ہے کہ اس کی بات سنی جائے، تو انڈیا میں خصوصی طور پہ، سارے انڈیا میں عمومی طور پر، خصوصی طور پہ کشمیر میں کسی کی بات نہیں سنی جاتی۔ The reason is because India illegally occupies part of Kashmir. See, if you know a little bit of history of Indian subcontinent, Kashmir in history never been part of India. Never. In history, somebody can prove to me that Kashmir was part of India, or give them £2 million. Kashmir never was part of India. If you go back to thousands of years of history. اس موقع پر شرکاء نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ یہ ہفتہ کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کرنے کا ہے۔ برطانیہ موجود کشمیری اور پاکستانی پوری کمیونٹی مظلوم کشمیریوں کے ساتھ ہے، اور جب تک انہیں آزادی نہیں مل جاتی ہم اس طرح اپنی آواز بلند کرتے رہیں گے۔ فوری طور پر امپلیمنٹ کیا جاتا ہے اس کی ریزولوشن کو، اور جو ہے وہ تمام ہیومن رائٹس کی جو تنظیمیں ہیں ان کو ایکسیس دیا جائے مقبوضہ کشمیر میں، تاکہ وہ رپورٹس کر سکیں۔ کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہونے کا دن ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ صرف سال میں ایک دفعہ منانے کا دن نہیں ہے۔ یہ کام اتنا بڑا ہے کہ سال میں ایک دفعہ اس طرح سے منا کر کے یہ نہیں ہوگا۔ ہمیں تمام عملی اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ And denial of their right of self-determination. We think the British press and the British establishment are totally hypocritical. They go on about repression in Western China. یوم یکجہتی کشمیر منایا جا رہا ہے، اور آج ہم نے مقبوضہ کشمیر کے عوام کو یہ پیغام دیا ہے کہ آپ کی قربانیاں رائے گاہ نہیں جائیں گی، کشمیر انشاءاللہ ضرور آزاد ہوگا، اور کشمیر کے عوام جو اس وقت تک قربانیاں دے چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو قبول فرمائے۔ اس موقع پر ڈیجیٹل وین بھی لائی گئی جو پورا ہفتہ برطانیہ کے مختلف شہروں کا چکر لگا کر مظلوم کشمیریوں پر ہونے والے مظالم سے عوام کو آگاہی دے گی۔ عابد کاظمی، 92 نیوز، برمنگھم۔ ریڈ فورٹ میں پاکستانی کونسل خانے کے زیر اہتمام مقبوضہ کشمیر کے مظلوم کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس سے خطاب کرتے ہوئے کونسل جنرل ابرار حسین کا کہنا تھا جب تک مقبوضہ کشمیر بھارتی تسلط سے آزاد نہیں ہوتا ہماری جدوجہد آزادی جاری رہے گی۔ تقریب میں اوورسیز پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ وقار بابر مغل کی رپورٹ۔ پاکستان کونسلیٹ بریڈ فورڈ کشمیر کی آزادی کے نعروں سے گونج اٹھا۔ یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے ہونے والی تقریب میں اوورسیز پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی نے بھرپور شرکت کی۔ تقریب کا آغاز ڈپٹی کونسل جنرل آف پاکستان شعیب مبارک کی تلاوت قرآن مجید سے ہوا۔ اس کے بعد شعیب مبارک نے صدر پاکستان عارف علوی اور وزیر اعظم عمران خان کے یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے خصوصی پیغامات پڑھ کر سنائے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کونسل جنرل آف پاکستان ابرار حسین نے کہا کہ بھارتی حکومت نے مظلوم کشمیریوں سے جینے کا حق چھین لیا ہے، ان پر زمین تنگ کر دی گئی ہے۔ جب تک مقبوضہ کشمیر بھارتی تسلط سے آزاد نہیں ہو جاتا ہماری جدوجہد جاری رہے گی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے دیگر شخصیات کا کہنا تھا کہ مقبوضہ کشمیر کی آزادی تک پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی مظلوم کشمیری بہن بھائیوں کی سیاسی، اخلاقی اور سفارتی حمایت جاری رکھے گی۔ اس موقع پر شرکاء نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے اقوام عالم سے مطالبہ کیا کہ وہ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کے ظلم اور انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزیوں کو روکیں۔ اس دن کی مناسبت سے ہم نے جو نا صرف اپنے آپ کو یہ یاد دہانی کروانی ہے، ایک دوسرے کو یاد دہانی کروانی ہے کہ ہمارے بہن بھائی ظلم، جبر اور استبداد میں پسے ہوئے ہیں۔ ان کا اپنا گھر ان کے لیے جو نا جیل بنا دیا گیا ہے، ان پہ بے شمار قسم کی جو نا مصائب اور علائشیں گزر رہی ہیں۔ تو اس دن ہم نے کم از کم ان کو یہ پیغام دینا ہے کہ آپ اکیلے نہیں ہیں، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ کشمیر میں انڈیا کے مظالم کی بھرپور مذمت کرتے ہیں اور اپنے کشمیری بھائیوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، اور اقوام عالم سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ اپنی خاموشی کو توڑتے ہوئے ظالم کو ان کے ظلم سے روکیں۔ اس پلیٹ فارم کے ذریعے میں یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ کشمیری کہیں بھی کسی دنیا کے کونے میں ہو، اکیلے نہیں ہیں، ہم سب ان کے ساتھ ہیں۔ خاص طور پہ خواتین جب بڑھ چڑھ کے ان کے لیے حصہ لیتی ہیں تو یہ پیغام پوری دنیا تک پہنچتا ہے اور تمام نسلوں تک یہ پیغام منتقل ہوتا ہے۔ پچھلے 74 سال سے پاکستانی قوم اپنے مظلوم کشمیریوں کے ساتھ کھڑی ہے، اور وزیر اعظم عمران خان نے ہمیشہ ہر فورم پہ دبنگ طریقے سے یہ پیغام دیا ہے
کہ ہم کبھی بھی کسی بھی حال میں کشمیریوں کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے. جموں و کشمیر کے ان مظلوم عوام کے ساتھ یکجہتی کے حوالے سے پاکستانی اور کشمیری عوام نے یارکشائر ریجن سے یہاں پاکستانی قونصل جنرل ابرار حسین خان کی قیادت میں اس بات کا اظہار کیا کہ جب تک پوری ریاست جموں و کشمیر آزاد نہیں ہو جاتی، پوری ریاست جموں و کشمیر کے عوام کو آکے خود ارادیت نہیں مل جاتا، مقبوضہ کشمیر میں ہمارے مظلوم بہن بھائیوں پر ظلم و تشدد اور ہیومن رائٹس وائلیشن ختم نہیں ہو جاتی، اس وقت تک یہ تحریک بھی جاری رہے گی اور یہ جدوجہد بھی جاری رہے گی. ایک طرف ہماری انڈیجنس کمیونٹیز ہیں اور دوسری طرف ہمارے آنے والی نسلیں ہیں، ان کو یہ اس 5 جو یوم یکجہتی ہے کہ پاکستان نے اس دن کو کیوں منایا ہے، اور آج پورے پاکستانی دنیا کے کونے کونے میں جو بستے ہیں وہ اس دن کو منا رہے ہیں. اس کی اہمیت جو ہے وہ انتہائی ضروری ہے آنے والی نسلوں کو پہنچانے تک. شرکا نے تقریب میں ہاتھوں کی زنجیر بنا کر کشمیری بہن بھائیوں سے اظہار یکجہتی کیا تو فضا کشمیر کے نعروں سے گونج اٹھی. کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان. تقریب کے آخر میں کشمیری حریت رہنما اور افضل ڈوگر شہید کی مغفرت کے لیے خصوصی دعا مانگی گئی. وقار بابر مغل، 92 نیوز، بریڈ فورڈ. بلیٹن میں وقت ایک بریک کا. آپ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK. اسپین کے شہر بارسلونا میں EU پاک فرینڈشپ فیڈریشن کے چیئرمین پرویز اقبال لوثر کی دھواں دھار پریس کانفرنس. بولے دنیا کے ہر پلیٹ فارم پر کشمیریوں کی آواز دبنگ انداز میں بلند کروں گا. بھارت میرے خلاف آرٹیکل لکھے گئے، جان سے مارنے کی دھمکیاں دی گئیں، لیکن وہ حق پر ہے، ہمیشہ مقابلہ کریں گے. انہوں نے مزید کیا کہا، جانیے شاہد احمد شاہد کی اس رپورٹ. مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کے خلاف مظلوم کشمیریوں کے حق میں دنیا بھر میں آواز بلند کرنے والے EU پاک فرینڈشپ فیڈریشن کے چیئرمین چودھری پرویز اقبال لوثر کی بارسلونا میں دبنگ پریس کانفرنس. بولے کشمیریوں کی آواز بلند کرنے پر انہیں بھارت کی جانب سے جان سے مارنے کی دھمکیاں ملی، بھارت میں ان کے خلاف آرٹیکلز لکھے گئے، لیکن وہ کشمیریوں کے حق میں آواز بلند کرنے سے باز نہیں آئیں گے. پاکستان کا دشمن ان کا دشمن ہے. پرویز اقبال لوثر نے اپنی پریس کانفرنس میں مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کے مظالم کا پردہ چاک کرتے ہوئے مودی سرکار کی سخت الفاظ میں مذمت کی. ان کا کہنا تھا فاشسٹ سوچ رکھنے والے ہر ملک میں پائے جاتے ہیں، جنہیں روکنا کمیونٹی کا کام ہے. ہم اس کمیونٹی کا حصہ ہیں، وہ ہماری کمیونٹی کے اندر ہیں. ان فاشسٹ لوگوں کو روکنا، ان کے ساتھ وہ کیا کہتے ہیں بائیکاٹ کرنا، یہ ہمارا فرض بنتا ہے. اور اس کے کرنے کے لیے ایک چیز کی ضرورت ہے، یہ نہ ہو کہ میرا دشمن نہیں، میرا دشمن پاکستان کا دشمن ہونا چاہیے، باقی جو پاکستان کا دشمن ہے ہم سب کا دشمن ہونا چاہیے. ابھی میرے اوپر انڈیا نے آرٹیکل لکھے، بڑے لائف تھریٹ کیے، مجھے کوئی فکر نہیں ہے، اس لیے کہ میں حق پہ ہوں، میں ان کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہوں. تکلیف اس وقت ہوتی ہے ڈاکٹر صاحب جب اپنے لوگوں میں لوگ چیزیں نکال کر وہ پروپیگنڈا شروع کرتے ہیں. چودھری پرویز لوثر نے اپنے حوالے سے افواہوں کی تردید کرتے ہوئے کہا کہ ان کے خلاف مہم چلائی گئی. کمیونٹی اختلافات کے باوجود کشمیر اور پاکستان کے لیے بھرپور کام کریں. مقامی صحافیوں کو بھی ساتھ لے کر چلیں گے تاکہ کشمیر کا ایشو ہر طرف ہائی لائٹ ہو. پریس کانفرنس میں EU پاک فرینڈشپ اسپین کے صدر کامران خان اور دیگر عہدیدار بھی شریک تھے. کامران خان نے کہا کہ کشمیر کے حوالے سے تمام تقاریب باہمی مشاورت کے ساتھ رکھی جائیں. ایک دفعہ شہر کے اندر یکجہتی کی بہت زبردست فضا ہے. ہم نے بہت زبردست جو بھی پروگرام ہوئے کشمیر کے حوالے سے وہ الحمدللہ سارے کامیاب گئے ہیں. پاکستانی کمیونٹی، کشمیری کمیونٹی نے بہت اس کے ساتھ تعاون کیا ہے، اور صحافی حضرات کا خاص طور سے شکریہ کہ جس طریقے سے کوریج کی گئی ہے تمام لوکل میڈیا کے اوپر اور نیشنل میڈیا کے، انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر، وہ مبارکباد کے مستحق ہے. پریس کانفرنس میں گزشتہ روز ہونے والی کشمیر کانفرنس کی کامیابی اور کشمیریوں کے حق کے لیے جدوجہد جاری رکھنے کے عزم کا اظہار بھی کیا گیا. شاہد احمد شاہد، 92 نیوز، بارسلونا، اسپین. بلیٹن میں وقت ایک بریک کا. آپ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK. پاکستان اوورسیز الائنس فارم جرمنی نے پاکستان کونسلیٹ فرینکفرٹ میں حال ہی میں تعینات ہونے والے ہیڈ آف چانسری شفاعت کلیم خٹک اور پاسپورٹس اینڈ امیگریشن آفیسر محمد علی رندھاوا کے اعزاز میں استقبالیہ دیا، جس کی صدارت چادری مظہر اقبال دیونا نے کی. مہمان خصوصی پاکستانی کونسل جنرل زاہد حسین تھے. تقریب میں کمیونٹی نے بھرپور شرکت کی. تفصیلات کے لیے اصغر مرزا کی رپورٹ.
معزز مہمانوں کی تقریب میں آمد پر POAF یورپ کے نائب صدر چودھری زبیر خان ایڈوکیٹ، سینئر نائب صدر چودھری امتیاز گوجر، جنرل سیکریٹری چودھری احسان الہی گوجر اور دیگر نے پرتپاک استقبال کیا۔ تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے سید حامد شاہ نے کیا، جبکہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سعادت محمد افضل قادری نے حاصل کی۔ جتنا دیا سرکار نے مجھ کو، اتنی میری اوقات نہیں، یہ تو کرم ہے ان کا، ورنہ یہ تو کرم ہے ان کا، ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں۔ پاکستان اوورسیز الائنس فورم جرمنی کے عہدیداران، پاکستان تحریک انصاف جرمنی، جامعہ مسجد غوثیہ، ادارہ پاک دارالسلام کی انتظامیہ، پاکستان کمیونٹی فرینکفرٹ، ڈاکٹرز کمیونٹی، پاکستانی لیڈیز ان جرمنی اور سوشل میڈیا گروپس نے پھول پیش کر کے شفاعت کلیم خٹک اور محمد علی رندھاوا کو پاکستان قونصلیٹ فرینکفرٹ میں تعیناتی پر مبارکباد پیش کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چودھری مظہر اقبال دیونا، چودھری اعجاز پیارا، سلیم پرویز بٹ اور دیگر نے ہیڈ آف چانسری شفاعت کلیم خٹک اور محمد علی رندھاوا کو مبارکباد دی اور پاکستانی کمیونٹی کے مسائل حل کرنے پر کونسلر جنرل زاہد حسین کو خراج تحسین پیش کیا۔ ہمیں اطاعت، یقین اور منزل پہ اعتماد کی ضرورت ہے۔ انشاءاللہ پاکستان ترقی کرے گا اور ہم اپنا کردار، بلکہ میں تو یہ بھی دیکھتا ہوں کہ پاکستان کے عنان اقتدار جن لوگوں کے پاس ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو راہ راست پہ رکھے۔ شفاعت کلیم خٹک صاحب کا جو کیریئر ہے، سڈنی میں رہے ہیں، پھر افغانستان میں تعینات ہوئے ہیں، ابھی افغانستان سے ڈائریکٹ یہاں آئے ہیں اور 20 گریڈ کے سینئر افیسر ہیں۔ شفاعت کلیم خٹک اور محمد علی رندھاوا نے اپنے خطاب میں POAF جرمنی کی طرف سے شاندار استقبالیہ تقریب کے انعقاد اور پاکستانی کمیونٹی کی طرف سے پرجوش استقبال پر شکریہ ادا کیا۔ جب ہم سروس میں نہیں آئے تھے تو ہم سنتے رہتے کہ اوورسیز پاکستانی پاکستان کے سفیر ہے، کوئی بات کی سمجھ نہیں آتی تھی، لیکن جب ہم سروس میں آ گئے تو یقیناً ہوا کہ آپ لوگ ہی پاکستان کے سفیر ہیں، کیونکہ ہمارا آفیشیل وہ جو ہوتا ہے، ہماری انٹرلوکیٹر وہ لمیٹڈ ہوتی ہے، آفیشیل لیول پہ ہوتی ہے۔ آپ لوگوں کے وہ جو کنٹیکٹ زیادہ ہوتے ہیں، آپ لوگوں سے ملتے رہتے ہیں، مطلب کہ ہوسٹ کمیونٹی سے آپ کی انٹریکشن ہوتی رہتی ہے، اور آپ لوگ پاکستان کا جو پازیٹیو اور سافٹ امیج ہے ان کو اجاگر کرنے میں آپ کا بڑا امپورٹنٹ رول ہوتا ہے۔ انشاءاللہ کونسلیٹ ہمیشہ آپ کی خدمت میں حاضر رہتا ہے، اور خاص کر میں پاسپورٹ سیکشن کی اپنی بات کروں گا تو ہر طرح سے ہم لوگ فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اپنی کمیونٹی کو، اور انشاءاللہ آئندہ بھی کرتے رہیں گے۔ اس موقع پر کونسلر جنرل زاہد نے پاکستان قونصلیٹ فرینکفرٹ میں پاکستانی کمیونٹی کی ویلفیئر کے لیے اٹھائے گئے اقدامات سے پاکستانی کمیونٹی کو آگاہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان سے انکوائری کے عمل میں غیر معمولی تاخیر ختم ہو چکی ہے۔ ویزا کے حصول کے لیے درخواست دینے والے جن افراد کے کاغذات مکمل ہوتے ہیں ان کو فی الفور ویزا جاری کر دیا جاتا ہے۔ شرکاء نے شاندار استقبالیہ تقریب کے انعقاد پر POAF جرمنی کو بھی خراج تحسین پیش کیا۔ اصغر مرزا، 92 نیوز، جرمنی۔ اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن اختتام پذیر ہوا۔ باخبر رہیے اور دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔